बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, आज 26 सितंबर है, दिन है एतवार का और साल 2021। आज के प्रोग्राम में 3 इंतहाई अहम खबरें आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। पहली खबर यह है कि चेयरमैन नैब की तैनाती के मामले पर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की तरफ से आइंदा हफ्ते हंगामी इजलास बुला लिया गया है। इस हंगामी इजलास में आइन को समझने वाले, कानून को समझने वाले किन लीगल माइंड्स को मदऊ किया गया है। चेयरमैन नैब के लिए मौजूदा चेयरमैन नैब जैसे रिटायर्ड जावेद इकबाल के साथ साथ किन नए नामों पर गौर किया जाएगा, किन कानूनी माहिरीन की तरफ से वज़ीर आज़म इमरान खान को इस सारे मामले पर ब्रीफ किया जाएगा। ये सारी तफसीलात आज के इस प्रोग्राम में आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरी खबर, आटा और गंदम की कीमतों में इजाफे का ज़िम्मेदार किसे करार दिया गया है और किसकी जानिब से करार दिया गया है। तीसरी खबर एक बुरी खबर है, लेकिन उन लोगों के लिए जो पाक फ़ौज की तज़हीक करते हैं, पाक फ़ौज को बदनाम करते हैं, क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से अब ऐसे लोगों के लिए सख्त सज़ाएँ जो है वो परपोज़ कर दी गई हैं। इस हवाले से वज़ारत कानून जो मुतल्लका कानून है पाक फ़ौज से मुतल्लिक़, उस कानून में तरमीम करने जा रही है। नए मुजवज़ा कानून के तहत पाक फ़ौज की तज़हीक करने वालों के लिए कितनी कैद काटना पड़ेगी, कितना जुर्माना अदा करना पड़ेगा, ये तफ़सीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो पहली खबर से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं, जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की तरफ से चेयरमैन नैब की तैनाती के मामले पर जो आइंदा हफ्ते हंगामी इजलास तलब किया गया है। ज़राए का ये कहना है कि इस अहम तरीन इजलास में वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम की तरफ से जो मुसवदा तैयार किया गया है चेयरमैन नैब की तैनाती के हवाले से, वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम अपने तैयार करदा मुसवदे पर वज़ीर आज़म इमरान खान को ब्रीफ़ करेंगे और ये भी ब्रीफिंग दी जाएगी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को कि अगर चेयरमैन नैब की तैनाती के मामले पर मौजूदा जो अपोजिशन लीडर हैं मियाँ शहबाज शरीफ, अगर उनके साथ मुशावरत नहीं करनी तो हुकूमत के पास ऐसे कौन से ऑप्शन मौजूद हैं जिन्हें यूटिलाइज़ करके हुकूमत नए चेयरमैन नैब की तैनाती कर सकती है। ज़राए की तरफ से ये बताया गया कि जहां वज़ीर कानून अपने तैयार करदा मुसवदे पर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को ब्रीफ़ करेंगे, वहीं एक दूसरा मुसवदा जो अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान साहब की तरफ से तैयार किया गया है, जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को वज़ीर आज़म ऑफ़िस को मौसूल हो गया है। इस मुसवदे पर अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान साहब जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को ब्रीफ़ करेंगे। आपको पता है नाज़रीन के जो मौजूदा अटॉर्नी जनरल हैं खालिद जावेद खान साहब, उनका वज़ीर आज़म इमरान खान साहब बड़ा रिगार्ड करते हैं, उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं। जो वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम साहब ने मुसवदा तैयार किया है, उस हवाले से हमारे पास कुछ ज़्यादा मालूमात तो नहीं, लेकिन जो अपना अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान साहब का जो प्रपोज़ करदा मुसवदा है, उस हवाले से ज़राए का ये कहना है कि एक तो उसमें ट्रायल कोर्ट को ज़मानत का अख्तियार देना जो है प्रपोज़ किया गया है, क्योंकि मौजूदा चेयरमैन का मौजूदा जो नैब का कानून है उसमें जो ज़मानत की जो प्रोविज़न है वो शामिल नहीं। इसलिए मुल्ज़मान को ज़मानत लेने के लिए जिन पर करप्शन के इल्ज़ामात लगते हैं, उन्हें हाई कोर्ट से बराह रास्त रुजू करना पड़ता है। इस पर अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान साहब का ज़रा ये बताते हैं कि मौक़िफ़ ये है कि जब बराह रास्त मुल्ज़मान हाई कोर्ट से रुजू करते हैं तो हाई कोर्ट्स पर बर्डन पड़ता है, बोझ पड़ता है। पहले ही बहुत सारे मुकदमात जो हैं वो हाई कोर्ट्स में ज़ेर इल्तवा हैं। अगर ये अख्तियार अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान साहब के मुसवदे के मुताबिक अगर ट्रायल कोर्ट को दे दिया जाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। जो मुल्ज़मान की कस्टडी है वो ट्रायल कोर्ट को ज़मानत का अख्तियार देने से ज़्यादा बेहतर अंदाज़ में रेगुलेट हो सकेगी। दूसरा जो अमेंडमेंट प्रपोज़ की गई है वो ये है कि जो चेयरमैन नैब की गिरफ़्तारी का जो अख्तियार है, जो उनकी तरफ से मुल्ज़म के वारंट ऑफ अरेस्ट जारी कर दिए जाते हैं, इसे भी रेगुलेट करना जो है वो नए मुसवदे में अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान साहब ने जो है वो प्रपोज़ किया है। तीसरी बात ये बताई गई है कि ऐसे करप्शन के केसेस जिसमें गुड इंटेंशन के साथ कोई फ़ैसला लिया गया हो पब्लिक ऑफिस होल्डर की तरफ से या किसी वज़ारत की तरफ से, वज़ारत के जो चीफ़ अकाउंटिंग ऑफिसर होते हैं जिन्हें सेक्रेटरी कहा जाता है, और उस पर अगर कोई नुकसान हो जाता है, कोई बेज़ाब्तगी हो जाती है गुड इंटेंशन में कोई फ़ैसला लेने के बावजूद, तो उस पर भी नैब कानून का इत्तलाक़ नहीं हो सकेगा। इसके साथ-साथ जो मुल्ज़मान के राइट्स हैं उन्हें ज़्यादा प्रोटेक्ट किया गया है, और वो मुकदमात जो एससीसीपी, एफबीआर के जुरिसडिक्शन में आते हैं, उन्हें नैब के दायरा अख्तियार से जो है वो निकाल दिया गया है।
ذرا یہ بتاتے ہیں کہ اس مسودے میں اٹارنی جنرل خالد جاوید خان صاحب نے یہ بھی پرپوز کیا ہے کہ چیئرمین نیب کی تعیناتی کے معاملے پر اپوزیشن لیڈر کے ساتھ مشاورت ہونی چاہیے. اگر مشاورت نہ کی گئی تو اس سے امپریشن جائے گا کہ جو احتساب کا عمل ہے اسے انتقام کے سیاسی انتقام کا جو ہے وہ نشانہ بنایا جا رہا ہے. لیکن ذرا یہ بتاتے ہیں کہ اس معاملے کو, اس پرپوزل کو وزیر اعظم عمران خان صاحب کی ثوابدید پہ چھوڑ دیا گیا ہے کہ وہ یہ فیصلہ کریں گے کہ آیا کہ اپوزیشن لیڈر کے ساتھ مشاورت ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے. ذرا یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس اجلاس میں جہاں موجودہ جو چیئرمین نیب ہیں ان کے نام پر غور ہوگا کہ آیا کہ انہیں ایکسٹینشن دینی ہے تو کس کنڈیشن کے تحت دینی ہے, کیا انہیں اسٹاپ گیپ ارینجمنٹ کے تحت جو ہے وہ چیئرمین نیب کے لگایا جائے گا کہ جب تک نئے چیئرمین کا انتخاب نہیں ہو جاتا وہ اپنی ذمہ داریاں سر انجام دیتے رہیں گے, یا پھر انہیں 2 سال کے لیے چیئرمین نیب لگایا جائے گا جب تک پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, یا پھر اس بات پہ بھی غور کیا جائے گا کہ اگر انہیں لگانا ہے, پرماننٹ لگانا ہے تو 4 سال کی اگر انہیں توسیع دینی ہے تو اس کے لیے طریقہ کار کس طرح سے نکالنا ہے, قانون میں کیا امینڈمنٹ جو ہے وہ پرپوز کرنی ہے. یہ بھی بتایا گیا ہے کہ نئے چیئرمین کے لیے کچھ اور نام بھی ہیں, ان پر بھی غور کیا جائے گا, جس میں جسٹ ریٹائرڈ شیخ عظمت سعید صاحب کا نام آ رہا ہے, اور جو موجودہ جو وائس چیئرمین ہے پاکستان نیب کے اصغر حیدر, ان کے نام پر بھی غور کیا جائے گا. یہ ذرائع کی طرف سے بتایا گیا ہے. اب اگر دوسری خبر کی بات کر لیں کہ گندم اور آٹے کی قیمتوں میں اضافے کا ذمہ دار کسے قرار دیا گیا ہے اور کس کی جانب سے قرار دیا گیا ہے, تو یہ ناظرین ایک بڑی خبر اس لیے ہو سکتی ہے کہ وزارت فوڈ سیکورٹی جو کہ ایک وفاقی وزارت ہے, وفاقی ادارہ ہے, اس کی طرف سے آٹے اور گندم کی قیمتوں میں اضافے کا جو ذمہ دار ہے وہ پنجاب حکومت کو قرار دیا گیا ہے. ذرائع کا یہ کہنا ہے, بلکہ ارشاد انصاری صاحب کی آج کے روزنامہ ایکسپریس میں یہ خبر ہے جس میں انہوں نے ذرائع سے کوٹ کر کے یہ خبر دی ہے کہ جو حالیہ اجلاس ہوا وفاقی کابینہ کے اجلاس میں, اس اجلاس میں ملک میں جو گندم اور آٹے کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے اس کا ذمہ دار پنجاب حکومت کو اس لیے قرار دیا گیا کیونکہ سیکٹری کابینہ ڈویژن کی طرف سے, سیکٹری وزارت فوڈ کی طرف سے کابینہ کو, وزیر اعظم عمران خان کو یہ بریفنگ دی گئی کہ گندم کی قیمتوں میں جو اضافہ ہوا ہے, جو آٹے کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت پنجاب کے پاس معقول ذخائر موجود تھے گندم کے, لیکن مناسب وقت پر حکومت پنجاب کی طرف سے گندم ریلیز کرنے کے, گندم کے اجرا کے جو احکامات ہیں وہ جاری نہیں کیے گئے. گندم کو جاری کرنے میں حکومت پنجاب نے تاخیر سے کام لیا, تاخیر سے فیصلہ لیا گیا. تو کابینہ کے اس اجلاس میں جو وزارت فوڈ کے سیکٹری ہیں انہیں یہ ڈائریکشن جاری کی گئی ہے وفاقی کابینہ کی طرف سے کہ حکومت پنجاب کو گندم ریلیز کرانے کے حوالے سے ان سے رابطہ کیا جائے اور حکومت پنجاب سے درخواست کی جائے کہ گندم کو جتنی ضرورت ہے اس کے مطابق جو ہے اس کی ریلیز کو یقینی بنایا جائے. وفاقی کابینہ کے اجلاس میں جو گندم کی امپورٹ میں مسائل آ رہے تھے کہ نیب کے ڈر کی وجہ سے کہ اگر ہم یہ ٹینڈر کھولتے ہیں 2021-22 میں گندم کی باہر سے امپورٹ کرنے کے لیے تو کہیں جو بیوروکریٹ ہیں ان پر نیب کا کیس نہ بن جائے, کرپشن کا کیس نہ بن جائے. تو اس میں وفاقی کابینہ کو بریفنگ دی گئی کہ جو فیصلہ متعلقہ وزارت فوڈ سیکیورٹی نے کرنا تھا, وزارت فوڈ سیکیورٹی کی جانب سے فیصلہ نہیں کیا گیا اور یہ معاملہ ECC کو بھجوا دیا گیا, اور پھر الٹیمیٹلی فیصلہ جو ہے وہ ECC اور وفاقی کابینہ کو کرنا پڑا, جس کی وجہ سے گندم امپورٹ کرنے میں تاخیر ہوئی. تو ایسے فیصلوں میں جب تاخیر ہوتی ہے کسی ادارے کے ڈر کی وجہ سے, خوف کی وجہ سے, تو اس کا خمیازہ جو ہے وہ عوام کو بھگتنا پڑتا ہے, عوام کو اس کا نقصان جو ہے وہ اٹھانا پڑتا ہے گندم کی قیمتوں میں اضافے اور آٹے کی قیمتوں میں اضافے کی صورت میں. تیسری جو ہماری خبر کہ پاک فوج پر جو تضحیک کرنے والے ہیں ان کے لیے بری خبر یہ ہے کہ پچھلے ہفتے جو وزارت قانون کی طرف سے ایک مختلف ملکی قوانین میں جو اصلاحاتی ایک پیکیج تیار کیا گیا تھا, اس پیکیج کے مطابق اگر اب کوئی یہ جو ترامیم اگر پاس ہو جاتی ہیں, فوج پر اگر کوئی تنقید کرے گا, فوج کا کوئی تمسخر اڑائے گا, فوج کو بدنام کرے گا یا فوج کے وقار کو ٹھیس پہنچائے گا, نقصان پہنچائے گا, تو اس اقدام کو, اس ایکٹ کو نئی جو پرپوز ترامیم ہے اس کے تحت جو پینل کوڈ ہے, پاکستان پینل کوڈ 1860 کا, اس میں اس اقدام کو جرم جو ہے وہ قرار دے دیا گیا ہے. اور اس میں سزائیں یہ پرپوز کی گئی ہیں کہ اگر ایسا کوئی اقدام کسی شہری کی جانب سے جان بوجھ کے کیا جاتا ہے, فوج کے پر
तनकीद की जाती है, फ़ौज को बदनाम किया जाता है, तो जो सेक्शन 500A है पाकिस्तान पीनल कोड 1860 का, इसमें तरमीम ये प्रपोज़ की गई है कि ऐसा इक़दाम करने पर जो मुजरिम होगा, जो मुलज़िम होगा, उसे 2 साल कैद जो है वो काटना पड़ेगी और 5 लाख उसे जुर्माना मैक्सिमम अदा करना पड़ेगा। और ये सज़ाएँ अलग-अलग भी दी जा सकती हैं, लेकिन वर्स्ट केस में ये दोनों सज़ाएँ जो हैं वो इकट्ठी भी मुलज़म को सुनाई जा सकती हैं, अदालत की जानिब से दी जा सकती हैं। कानून में ये भी तजवीज़ दी गई है कि ऐसा जुर्म सरज़द होने पर जो फ़ौज का जैक ब्रांच का इदारा है, जो फ़ौज के कानूनी मामलात को देखता है, वो शिकायत कुनिंदा हो सकती है और जैक ब्रांच के जो अफ़सरान हैं, ऐसे मामलात पर प्रोसिक्यूशन का किरदार अदा करेंगे, केस को साबित करने की कोशिश करेंगे और गवाहन के हवाले से, शवाहिद के हवाले से अपना जो किरदार है वो अदा करेंगे। तो ये नाज़रीन आज के